अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए आज माह रजब के पहले जुमातुल मुबारक का एक ऐसा अमल लाया है जिसके करने से आपकी जिंदगी में इतनी बहारें आएंगी कि अगर आप महरूम हैं तो आपकी महरूमियां खत्म हो जाएंगी। अगर आपकी किस्मत अच्छी नहीं तो इंशाअल्लाह आपकी किस्मत अच्छी हो जाएगी, आपके मुक़द्दर संवर जाएंगे। अल्लाह पाक आपको महरूमियों से निजात अता फरमा देगा। आप वो चीज़ जो चाहते हैं, वो मेन चीज़ जिसकी आप ख्वाहिश रखते हैं, जो आपके दिलो दिमाग पे छाई हुई है, चाहे वो कुछ भी है, दौलत है, पैसा है, जायदाद है, आप कुछ भी हासिल करना चाहते हैं, आप किसी के दिल में अपनी जगह बनाना चाहते हैं या आपकी कोई भी दिली जायज़ ख्वाहिश है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज के इस वजीफे के बाद वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक आपको वो चीज़ अता फरमा देगा। तो माह रजबुल मुरजब की 4 तारीख है। रजब ऐसा महीना है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है। रजबुल मुरजब बहुत ही बाबरकत तरीन महीना है और ये हुर्मत यानी इज्जत वाले उन 4 महीनों में से एक है जिनकी अजमत और शान कुरान और हदीस में बयान की गई। सहाबी इब्ने अब्दुल्ला फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने 12 महीनों में से 4 महीनों को खसूसियत अता फरमाई और इनकी हुर्मत को अजमत बख्शी और इनमें गुनाह को बड़ा गुनाह करार दिया। अल्लाह पाक पारा 10 सूरत तौबा आयत नंबर 36 में इरशाद फरमाता है, इन्ना इद्दतश-शुहूरि इंदल्लाहि 12 शहरन फी किताबिल्लाहि यौमा खलक़स-समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अंफुसकुम। तर्जुमा कंजुल ईमान है, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नजदीक 12 महीने हैं। अल्लाह की किताब में जब से उसने आसमान और जमीन बनाए और इनमें से 4 हुर्मत वाले हैं और ये सीधा दीन है, तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म ना करो। तो हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हुर्मत यानी इज्जत वाले महीनों में नेक अमल का अजर बढ़ जाता है और हुर्मत वाले महीनों में जुल्म और गुनाह बाकी महीनों के मुकाबले में गुनाह अजीम हो जाता है। खादिमुन नबी जन्नती सहाबी हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज किया गया, माह रजब का नाम रजब क्यों रखा गया? इरशाद फरमाया, क्योंकि इसमें शाबान और रमजान के लिए खैर कसीर यानी बहुत ज्यादा भलाई बढ़ाई जाती है। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे नाजरीन, आज माह रजब का पहला जुमा है। तो माह रजब जो कि अल्लाह पाक का प्यारा महीना है, जिसमें तौबा का बहाव तेज हो जाता है, रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं और हर बंदे पर हर इबादत करने वाले पर कबूलियत के अनवार का फैजान हो जाता है। तो हर जो बुजुर्ग था वो यही तमन्ना करता था कि माह रजबुल मुरजब में ही मेरी वफात हो, क्योंकि अल्लाह पाक इस महीने के बारे में खास तौर पर फरमाता है कि मैं इस महीने में अपने बंदे पर रहमतें नाजिल फरमाता हूँ। कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रजबुन शहरुल्लाहि व शाबान शहरी व रमदान शहरु उम्मती, यानी रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना और रमजान मेरी उम्मतों का महीना है। तो रजब की हर रात ही बरकतों वाली है और खास तौर पर रजब का जो पहला जुम्मातुल मुबारक है, इसमें कोई भी दुआ रद्द नहीं की जाती। हर जुम्मातुल मुबारक ही बरकतों वाला है और खासकर अगर आज जुम्मातुल मुबारक के दिन जिसने रोजा रखा है उसकी तो फजीलतें ही बहुत ज्यादा हैं। उससे दुआ करवाइए, उसके पास जाइए और बोलिए मेरे लिए दुआ करें। अगर आपने खुद रोजा रखा है तो अपने लिए दुआ करें, जितना हो सके अपने लिए दुआ करें। अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को कबूल करने वाला है।
اور اگر آپ نے کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھا، آپ بیمار ہیں، کمزور ہیں، کسی وجہ سے آپ روزہ نہیں رکھ سکے، تو آپ نے آج سارا دن درود پاک کی کثرت کرنی ہے، سارا دن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد کرنا ہے، سارا دن آپ نے لا الہ الا اللہ کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کا ذکر کریں گے، استغفار کی کثرت کریں گے، اللہ پاک آپ سے راضی ہوگا، آپ کی طرف نظر رحمت عطا فرمائے گا۔ تو آج آپ نے قرآن پاک کی ایک سورت کا وظیفہ کر لینا ہے، ایک سورت کا آج وظیفہ کریں گے تو اللہ پاک آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ آخر یہ رزق آیا کہاں سے۔ تو وہ قرآن پاک کی سورت کون سی ہے جسے آپ نے صرف اور صرف ایک مرتبہ آپ نے اگر پڑھا تو بھی برکتیں نازل ہوں گی، یا آپ نے اگر اس کو زیادہ بار پڑھا تو بھی برکتیں نازل ہوں گی، کیونکہ جمعہ المبارک کا دن ہے اور وظیفہ بھی بہت آسان سا ہے۔ تو فوری طور پر سن لیجئے اور یہ عمل کرنا شروع کر دیں۔ آج آپ نے پڑھنی ہے سورہ مزمل، سورہ مزمل آپ نے پڑھنی ہے، اور آپ اس کی برکتیں دیکھیے گا آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی اور کس طرح سے عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے جیسے ہی آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ مزمل کو صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، زیادہ لمبا وظیفہ نہیں۔ سورہ مزمل بالکل چھوٹی سی سورت ہے، آپ نے اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو شخص سورہ مزمل کو رجب کے مہینے میں جمعہ المبارک کے دن پڑھ لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی دنیا و آخرت میں دونوں جگہ کی تنگی اور پریشانی کو دور فرما دیتا ہے۔ اور جو شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہو اور چاہتا ہو اس کے رزق میں جلدی کشائش ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ نیت کرے اور آج کے دن اس عمل کو کرے۔ جس جگہ پر بیٹھا ہوگا دعا مانگے گا، دعا جب مانگ کر کھڑا ہوگا قبولیت کے انوار آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ وہیں پر بیٹھے بیٹھے دعا مانگیں، وہیں پر بیٹھے بیٹھے وظیفہ کریں، ادھر ہی آپ دعا مانگ لیں۔ جیسے ہی دعا آپ مانگیں گے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، فوری طور پر قبولیت کا مجدہ آ جائے گا۔ اللہ پاک آپ کو فوراً طور پر وہ چیز عطا فرما دے گا۔ فوراً نہ بھی ملی انشاءاللہ آپ کے لیے وہ اس چیز پر مہر لگ جائے گی اور اللہ پاک آپ کی دعا کو سن لے گا۔ اللہ پاک مسبب الاسباب ہے، وہ مفتح القلوب ہے۔ اللہ پاک وہ ضرور اپنے بندے کو عطا فرماتا ہے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو بھی عطا فرمائے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا روحانی وظیفہ۔ آپ لوگ اگر آج کی جمعہ المبارک کی خصوصی دعا میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں جلدی سے کیجیے اور فوری طور پر اپنا نام لکھیے اور 20 بار درود پاک پڑھیے۔ جتنا زیادہ درود پاک پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ آپ کا نام دعا میں شامل کروایا جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ چھٹی شریف بھی آ رہی ہے تو تیاری کر لیجئے انشاءاللہ۔ بہت بڑی محافل کا اہتمام کیا جا رہا ہے، آپ لوگوں کے لیے بھی خصوصی دعائیں کروائی جائیں گی، تو ایسے ہی ضرور دعا میں شامل ہوں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔